बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद गुलाम अब्बास और आप देख रहे हैं हमारा चैनल शराज़ी माइंडसेट। आज एक नया मौजू लेके हाजिर हुए हैं और एक वीडियो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में जा रही है और वीडियो वायरल हुई पड़ी है। जो लोग अपनी ज़ाती ज़िंदगी के ऊपर मौजू तैयार करते हैं और अपने घर का माहौल दिखाते हैं और जो लोग दुनिया की भाग दौड़ में पड़े हुए हैं और अपने आप को वेल सेटल और अच्छा मतलब कि लाइफस्टाइल हासिल करने के लिए अपनी इश्तों को नीलाम करते हैं और अपनी औरतों का सहारा लेते हैं और दीगर उन लड़कियों का सहारा लेते हैं और लड़कियां उन मर्दों का सहारा लेती हैं जो अपनी ज़िंदगी में नंगा हो के चीज़ें दुनियावी हासिल कर लेना, जैसे कि अच्छा घर, अच्छी गाड़ी, बैंक बैलेंस, किसी की मोहताजी ना हो हमें, हम अपनी मर्ज़ी से बाहर निकल जाएँ, अपनी मर्ज़ी से घूमें-फिरें, ना हम शादियाँ करें, ना हम किसी की हमारी कोई सास हो, ठीक है? इस किस्म के जो मामलात हैं, जो अभी आपने एक वीडियो देखी, अली हैदराबादी कोई लड़का है, जैसे मैंने वीडियो देखी है, ना जाने और कितनी वीडियोज़ ऐसे नज़र आती हैं। तो नाम इसने इतना प्यारा रखा हुआ है लेकिन करतूत देखो, ये नहीं कि मुँह मोमना ते करतूत भैड़े। हाँ जी, तो कहने का मतलब ये है कि बड़ी ये बात दुःख से कहनी पड़ रही है, ना समझ, दीन से दूरी, शुरू से ऐसे लोगों को दीन-ए इस्लाम मुताला नहीं कराया जाता है। मतलब कि सही दीन जिसको कहते हैं उर्दू में, कुरान मजीद को बच्चों को नहीं सुनाया जाता सिवाय अरबी के। इसी वजह से तो ये गुमराह हो जाते हैं लोग। जो लोग अपने घरों में कुरान को उर्दू में या खुद भी नहीं पढ़े होते, ना बच्चों को पढ़ाने की कभी कोशिश करते हैं, सिर्फ़ बच्चों को एबीसी, बाबा बाबा ब्लैक शिप इंग्लिश कल्चर की तरफ प्रमोट कर देते हैं, यानी कि अंग्रेज़ी में चले जाते हैं, गुलाम हो जाते हैं, तो वो बच्चे कभी भी बड़े होके दीन पे अमल पैरा नहीं होते। ये बात ज़िंदगी में याद रखिएगा, 99% लोग दीन पे नहीं चलते फिर। फिर नतीजा क्या होता है? घर का किराया देने के लिए माँ की मजबूरी आ गई, बाप अपाहिज हो गया या कुछ एक्स वाई ज़ेड। तो क्या होता है कि फिर लड़कियों को मतलब कि तैयार किया जाता है तालीम की सूरत में, जिसको वो तालीम कहते हैं, तालीम की सूरत में। फिर वो क्या, फ़ेम हासिल करने के लिए घर वाले मोबाइल दे देते हैं। कई लड़कियाँ इस मोबाइल की वजह से टिकटॉक बनाती हैं, पैसे कमाती हैं। और कंदील बलोच को देख लें, जो एक बच्चे की माँ थी, वो भी कत्ल हो गई। ना जाने दूसरी-तीसरी शादी कर रखी थी। और दीगर टिकटॉक्स, फ़िल्म अदाकार, स्टेज अदाकारों को देख लें, कई लड़कियों को गोली मार दी गई, कई टिकटॉकर्स को इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बना दिया गया, कई यूनिवर्सिटीज़ में लड़कियों को लड़कों ने प्यार का झांसा दे के हॉस्पिटल में इज्तिमाई करके छोड़ गए, कई लड़कियाँ मर गईं, कई लड़कियाँ ओपन माइंडेड, क्या? दीन से दूरी। ये जितने भी आप पाकिस्तान में, पंजाब में जो आप वाक़या सुन रहे हैं, ये क्या, ये दीन से दूरी है। साफ-सी बात है, घर वाले कुरान नहीं पढ़े होते, तो बच्चों को भी उन्हीं राह पे चलाते हैं जो वो खुद कर रहे होते हैं जवानी में, ठीक है? लेकिन कुछ मैंने ऐसे वालिदैन देखे हैं, खुद तो चलो बुराइयों में ज़िंदगी गुज़ार के आते हैं, लेकिन वो कहते हैं हम जिस तरह थे हमारे बच्चे ना बनें। वो इसी सोच में बच्चों को गलत तालीमात देना शुरू हो जाते हैं, बाहर भेजना शुरू हो जाते हैं। और बाहर आपको पता है माहौल क्या है, लड़कियों के लिए तो अल्लाह माफ़ फरमाए। मैं आपकी बेटियों का दुश्मन नहीं हूँ, इससे तभी कायम रहती हैं कि जब वो घर की चारदीवारी में रहे। जब चारदीवारी में औरत रहती है तो कभी तबाह नहीं होती। अब ये अली हैदराबादी के बारे में देखें, इस लड़के ने शुरू में इसने शुरू किया था इसका कैरियर देखें, इसने टिकटॉक से शुरू लिया था, यूट्यूब पे आया और मुख्तलिफ इसने हरकतें की, फिर ये अपनी बीवी को भी दिखाने लग गया, फिर वो लाइव सेशन जो आते हैं दीगर ऐपों के ज़रिए, और बहुत यानी कि लड़कियों से बातचीत करना, गुफ्तगू करना, इस किस्म की हरकतें, लड़कियों के साथ टाइम ज़ाया करना, अपना ज़िंदगी ज़ाया करना। है बंदे, तू रोज़ कब्र के नज़दीक जा रहा है, देख तेरी उम्र गुज़र रही है। बजाए कि अच्छी किसी की गुफ्तगू करने से, लोगों की माँ-बेटियों के साथ बैठ के बातें कर रहा है। हुँ? सोचो। फिर यहाँ तक बात नहीं बनी, तो फिर अपनी बीवी को आगे ला दिया। अब बीवी कोई इसकी नाउज़ुबिल्लाह कोई आसिया थोड़ी थी कि उसका किरदार आसिया जैसा हो। बीवी भी जैसी जैसे ये खुद था। वो भी जनाब आ गई कि मैं भी आ गई हूँ वीडियोज़ के अंदर।
پھر دونوں جب خوشی خوشی بیٹھ کے دونوں ویڈیوز بیڈوں کے اوپر بنا رہے ہیں، اپنے گھر کا ماحول دکھا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا عورت ایک خزانہ ہے، اس کو چھپا کے رکھ، اور تو اس کو دکھا رہا ہے تاکہ میرے 4 نوٹ بنیں گے، میرے فالوورز بڑھیں گے، گھر میں گاڑی لوں گا، وہ لوگ میری عزت کریں گے۔ دنیا تو ننگی ہوئی بیٹھی، یس، دنیا ننگی ہو گئی ہے، آپ بھی ننگے ہو جائیں گے۔ وٹ ڈفرنٹ مسلم اور نان مسلم، کیا فرق رہا ان میں اور ہم میں؟ ننگا ہونا، ننگا ہونا دیکھو کتنی بڑی شرمناک بات ہے۔ دیکھو، ننگا ہو کے اگر پیسے کمانے ہیں، برائی کر کے پیسے کمانے ہیں، خدا پاک کی قسم، اللہ اس سے اچھا موت عطا کر دے۔ کتنا کم ظرف کی بات ہے، لوگ خود بھی ننگے ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی ننگا دیکھتے ہیں، ہے نا یہ بات؟ کب حالانکہ انہی کی آنکھوں کے سامنے کئی جنازے نکلتے ہوئے انہوں نے دیکھے ہوں گے، یہ کبھی یہ بات سوچیں گے نہیں کہ یار فلاں مر گیا، یہ نہیں سوچتے یہ تو مر گیا ہے، بلکہ تو سوچ کل تو اس کی جگہ لیٹا ہوگا، کبھی یہ بات سوچتے ہیں؟ ہاں، موت کو دماغ سے نکالے رکھتے ہیں بھائی۔ دیکھو موت تو تمہیں آ کر رہے گی۔ آج لڑکیاں پیسوں کی خاطر، والدین خود ملوث ہوئے بیٹھے ہیں، پیسوں کی خاطر بھائی نکمے ہوئے پڑے۔ پاکستان میں مردوں کو، یہ جو سیاست دان ہے نا، یہ کباب بوٹی کی طرح انشاءاللہ تعالی جہنم میں بروسٹ ہوتے ہوئے انشاءاللہ نظر آ رہے ہوں گے، کیونکہ طاقت کا نظام انہی لوگوں کے ہاتھ میں تھا۔ جب تک اس ملک میں برائی نہیں پھیلتی، جب تک ریاست نہ چاہے، یہ سید کی بادشاہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، یہ تو جہنم میں جائیں گے الٹے منہ ہاتھ۔ لیکن افسوس تو اس بات کا جو ہم پہ سوال ہوگا، تم کیا کرتے رہتے تھے؟ چلو یہ تو تمہیں تمہاری ماؤں بیٹیوں کو باہر بلاتے تھے، لیپ ٹاپس لے لو، سکوٹیاں لے لو، فلاں لے لو، کالج میں آ جاؤ، تو تمہیں اپنے ایمان کی فکر نہیں تھی؟ کیا میں، اللہ کہے گا کیا میں موجود نہیں تھا؟ کیا میں الحق نہیں تھا؟ کیا میں الواحد نہیں تھا؟ کیا میں الرحمن نہیں تھا؟ الرحیم نہیں تھا؟ کیا میں الجبار نہیں تھا؟ اب بتاؤ، ہوگا جواب؟ ارے تم تو ایک چھلی کے برابر کا بھی حساب نہیں دے سکتے اس کا، لیکن اس میں تم پہ مہربانی فرمائی، اے انسان واپس لوٹا، تیری یہ منزل نہیں ہے۔ کافر کا کیا ہے، وہ تو ہے ہی کافر، ان کا جہنم تو اللہ نے خود کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور تم کافروں کے ملک میں جانے کے لیے، کافروں کی پروڈکٹ خریدنے کے لیے دن رات دعائیں مانگ رہے ہوتے ہو، اللہ کرے ہمارا پارسل نہ رکے، اللہ کرے ہمارے بچے کا ویزا لگ جائے۔ کیوں؟ اپنے ملک کے اندر نظام صحیح انصاف سے فیصلے نہ کر سکے تو۔ خیر، یہ ایک ایز اے ایک لمبی گفتگو ہے، میری مختصر سے پوائنٹ میں بات یہ ہے کہ بھائیو، اپنے بچوں کو، اگر تم یقین کرتے ہو کہ اللہ موجود ہے اور آپ کا سلام اللہ کے رسول ہیں، پیارے ہیں، اور تم روز محشر پہ اگر تم یقین کرتے ہو، اس پہ ایمان لاؤ، مجھ پہ نہیں، اس پہ جو حمد والا ہے، الحمد للہ رب العالمین ہے، یعنی کہ ہر طرح کی تعریفیں میرے رب ہی کے لیے ہیں، اس پہ ایمان لاؤ۔ مطلب نیک حال متقی اور پرہیزگار لوگوں کا ہوتا ہے۔ نیک حال سے کیا مراد ہے؟ مطلب کہ صالحین کام کریں، یہ گندگی، یہ ٹک ٹاک، یہ ننگے ڈھانس، میں اگر وزیر پاکستان ہوتا میں ان کو گھروں میں چھنڈوا دیتا، ان کو تو مارتا ہی مارتا، ان کی والدہ کو باہر نکالتا، آؤ جی 100 کوڑے مارو ذرا ان کو۔ کیوں بھائی؟ بیوی بیٹیوں کو گھر میں بیٹھ کے یہ درس دے رہی ہے، اگر گھر میں راشن نہیں ہے تو مجھے بتا، بجلی مہنگی ہے تو مجھے بتا۔ اللہ اقتدار دے تو انشاءاللہ تعالی ہماری نیت اچھی ہے، اپنے لوگوں کے لیے دل کرتا ہے کام کرنے کے لیے۔ خیر، لیکن مانا کہ دشواریاں ہیں، لیکن برائی سے پیسہ نہ کمائیں، کم کھا لو، چھوٹے گھر میں رہ لو، کیا فرق پڑتا ہے؟ ہم نہیں رہتے، چھوٹے گھر میں رہ لو، زندگی تو گزر جائے گی، زندگی تو ایک کمرے میں بھی گزر جاتی ہے بھائی، کوئی بات نہیں، دنیا میں تھک ہار جائیں لیکن آخرت میں شرمندگی نہ ہو، وہ عذاب باقی رہنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب ماں بیٹیوں کے پردے سلامت رکھے، اللہ پہ ایمان رکھیں، بیٹیوں کی جلد شادی کا اہتمام کریں، اور ایسے لڑکیوں کو بھی چاہیے کہ کبھی سجیشن نہ کریں شادی کا۔ یہ جو لوگ آپ کو سپر سٹار جن کو آپ بولتے ہیں، یہ نظر آ رہے ہوتے ہیں، ان کی پرسنالٹیاں، ان کے فالوورز، یہ
24 घंटे अपने आप को ये लड़के चमकाने में लगे होते हैं। समझदार लड़की जो दीन से वाबस्ता होगी वो कभी ऐसे लड़के को लाइक नहीं करेगी, और ना ही वो आशिकी माशिकी का सीन करती। समझ, अल्लाह अल वाहिद, अल्लाह से रजू करें, वो बेशक मुनज़्ज़ा है, वो पाक ज़ात है। अल्लाह ताला सबको हिदायत की रोशनी अता फरमाए। और इनकी तलाक हो रही है, कभी नहीं हो रही, उसको तलाक दे रहा है, मैं तुम्हें तलाक, देखो फेम हासिल करने के लिए लोग क्या क्या करते। और अल्लाह ताला ने देखो इनको किस तरह जिल्लत की जिंदगी दे रखी है, हर पूरी दुनिया इन लोगों को देखती है, क्या मुंह दिखाएंगे। ये तो लोग कहीं बाहर भी जाते होंगे तो लोग कहेंगे ओ ये तो वही दल्ला है ये, और बीवी इसकी साथ नाचती है जी, क्या इज्जत रह जाए। माँ बेटियां दिखाने की चीजें नहीं होती, उनको घरों में छुपा के रखो, है ना ये बात। ये वो लोग समझते हैं जिनमें गैरत हो, जिनमें गैरत का मुआदा ही ना हो, उनको ये चीजें बुरी नहीं लगती। ये मैंने देखी है बात। खैर, अल्लाह ताला सबको गैरत की गोलियां अता फरमाए। देखते रहिए हमारा चैनल शराजी माइंडसेट। अल्लाह हाफिज़।